वक्त क्या फीलिंग्स हैं, कोई तब्दीली फील कर रहे हैं? देखें, जो मजलूम जिसके साथ जुल्म हो रहा है उसके लिए उसके साथ खड़ा होना चाहिए। जालिम का साथ देना जो है वो कोई इंसानियत किसी चीज़ की इजाज़त नहीं देती है। और ये बदकिस्मती है, हुसैनियत और यजीदियत की जंग जो है ये कब से चलती आ रही है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इस वक्त PTI और इमरान खान के खिलाफ जो भी ये रियासती तशद्दुद किया जा रहा है उसके लिए उसका साथ देना चाहिए। और दूसरी बात ये पाकिस्तान की बका इसी में है, पाकिस्तान की जो है जमहूरियत का बका इसी में है। अगर आप आइन सरजमीन बे आइन बना दी है तो इसको आइन की बहाली होना चाहिए, कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। जमहूर यानी अवाम से मोहब्बत करना सीखे, अवाम को हकूक़ दें, उनको हक़ की हुक्मरानी दें और धरती माँ से प्यार करें। मेरा यही एजेंडा है। इसलिए जो भी ज़ालिमों के साथ होगा लामहला मैं उनके जो है बिल्कुल नबूद आज़मा होकर क्या खड़ा हूँ। कोसा साहब, आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तो बचा नहीं सके, तो खान साहब को बचा लेंगे इंशाल्लाह। लेकिन ये अल्लाह के हाथ में होती हैं ज़िंदगी मौत में। हर दफ़ा कहा है मैंने ये 5 चीज़ें खालिसतन अल्लाह के हाथ में, ज़िंदगी, मौत, इज़्ज़त, ज़िल्लत, रिज़्क़। ये हमने छोटे छोटे खुदा बना लिए हैं। इक़्तिदार का खुदा बना लिया, जबर का खुदा बना लिया, दौलत का खुदा बना लिया। हम पुजारी बन गए। हमने अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामने की बजाय हम हमारे ईमान मुतज़ल्ज़ल है। ईमान की ताकत जो है, आप अल्लाह की रस्सी को मजबूती खौफ हो जाते हो तो अल्लाह ने बचाना है, मारने वाले से बचाने वाला ज़्यादा ताकत रखता है। कोसा साहब, बिलावल भुट्टो के अहकामात तो आप नहीं मानते थे, तो आप बैरिस्टर गौहर अली के अहकामात मानेंगे? ये देखें, अहकामात नहीं होते हैं, ये किसी की गुलामी नहीं होती है। सियासी जमातें भाई, ये एक बराबरी का, प्यार मोहब्बत का और ये मुश्तरका फ़ैसलों का जो है ये अमल होता है। इसमें कोई जो है बॉस नहीं होता है, किसी का हुक्मनामे वाली बात नहीं होती है। ये आका और गुलाम का रिश्ता नहीं होता है। पहले आप ज़रा सियासी जमात को समझ बैरिस्टर गौहर को कैसे देखते हैं आप बतौर चेयरमैन? बहुत डिसेंट शख्स है, एक अच्छा गैर मुतनाज़ा शख्सियत का हामिल है, अच्छा लॉयल वफादार है और अच्छा वकील है। बाकी वो खुद कह चुका है कि मैं तो सिर्फ खान के जो है इमरान खान की जो है एक खानापुरी के लिए मौजूद है। देखिए, ये बदकिस्मती है कि हमारा ये मुक़्तदर हल्कों का या हमारी जो ये कुछ तबके हैं उनका हमेशा ये अलमिया रहा है। पहले उन्होंने कहा माइनस बेनज़ीर और माइनस नवाज शरीफ, जनरल परवेज़ मुशर्रफ। हमने चारों सारी रात बैठ के 4 पीस बना के उनकी इना को तस्लीम कर दी। मखदूम अमीन फ़हीम सदर बन गए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंट से, जिनके राजा परवेज़ अशरफ सेक्रेटरी जनरल बन गए। मोहतरम नवाज शरीफ पहले बाइकआउट करना चाहते थे, हम नहीं माने, बीबी नहीं मानी बाइकआउट पर, तो फिर उन्होंने अपना जावेद हाशमी को अपना सदर बना लिया मुस्लिम लीग नून का, और राजा ज़फ़रुल हक साहब वो चेयरमैन बन गए। जबकि खुद मोहतरम नवाज शरीफ साहब वो माफिया मांग के और सरूर महल में 10 साल का मुआहदा करके चले गए। उनकी इरा को तस्कीन हो गई। अब भी यही हुआ कि इमरान खान का उससे नहीं होना चाहिए। तो चलें, ठीक है, आपकी इना की तस्कीन हो गई तो अब जो है बैरिस्टर जो है गौहर अली खान इसके चेयरमैन है PTI के। लेकिन क्या कभी जो है मखदूम अमीन फ़हीम साहब ने पार्टी चलाई थी? कभी जावेद हाशमी ने मुस्लिम लीग ने नून चलाई थी? उन्होंने साइकिल से लेकर उन्होंने जो है निशान शेर का ले लिया, हमने तलवार से निशान जो है तीर का ले लिया। चले, उनकी तसल्ली और तस्कीन होगी। सो इसलिए इसमें जो भी -1 कभी भी फार्मूला नहीं चलता है। ये आवाम की दिलों की धड़कन होता है। उस वक्त अगर बेनज़ीर थी या नवाज शरीफ अपने मुस्लिम लीग नून के, इस वक्त जो है इमरान खान लोगों की दिलों की धड़कन है इस वक्त। सो PTI माइनस इमरान खान का वजूद ही ना पैदा। साहब, बैरिस्टर गौहर तो कह रहे हैं कि नए आने वाले जो हैं उन्हें टिकट देने के बारे में सोच विचार करेंगे, तो क्या आपकी कोई कमेंट होगी कि इमरान खान साहब से या मेरी कमिटमेंट किसी के साथ कभी भी नहीं हुई है। मेरी कमिटमेंट सिर्फ मुल्क के साथ है, मेरी कमिटमेंट आइन के साथ है, मेरी कमिटमेंट रूल ऑफ लॉ के साथ है और जमहूर के साथ, धरती माँ के साथ। सुनने में आ रहा है कि आप नवाज शरीफ के हल्के से उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगे, क्या डिसाइड हो चुका है? आज मेरी मुलाकात है इमरान खान से,
دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں. کچھ لوگ یقیناً چاہتے ہیں کہ میں جنرل الیکشن لڑوں تاکہ لوگوں میں ایک جو ہے وہ ایک ایسی لہر اعتماد کی پیدا ہو پی ٹی آئی کے کارکنوں میں جو سارے پاکستان سے آئی ہیں کہ آپ نے جو بھی ظاہر ہے کہ تشدد اور جبر کے تحت جو ہے وہ ذرا ادھر ادھر سے وہ سب جو ہے ماشاء اللہ سینہ سفر ہو کر باہر آ گئے ہیں اور انہوں نے مجھے مبارکباد دی. اب اگر جب بے نظیر بھٹو نے پہلے کہا تھا تو میں نے چٹا انکار کر دیا تھا کہ میں جنرل الیکشن نہیں لڑ سکتا کیونکہ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے اور میں وکالت جو ہے اپنے پیشن سمجھتا ہوں. عبادت سمجھ کے میں نے وکالت کی ہے, عبادت سمجھ کے میں نے سیاست کی ہے. تو اس لیے لیکن بی بی نے بالآخر حکم دیا کہ آپ سینٹ میں آ رہے ہو اینڈ یو آر ناٹ سیئنگ نو. تو وہ بہن بھی تھی میری اور لیڈر بھی تھی, ان کا رشتہ میرے ساتھ ایسا تھا آپ کو پتہ ہے. تو میں سینٹ میں 2 دفعہ آیا, یہ 3 بار. تو باہر کیف یہ دیکھتے ہیں کہ اب کیا فیصلہ کرتے ہیں. جب آپ کسی پارٹی میں آ جاتے ہیں تو پھر پارٹی کا فیصلہ بھی آپ کو ماننا یا سننا پڑتا ہے. بیرسٹر اعتزاز احسن کو آپ کیا مشورہ دیں گے؟ بیرسٹر اعتزاز احسن میرے ساتھ ہیں, وہ دامِ درہم سخنے میرے ساتھ ہیں اور وہ بوجہ صحت جو ہے تھوڑا وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو ڈاکٹر معالج نے کہا ہے کہ آپ نے پارٹی نہیں چھوڑنی. ٹینشن نہیں اچھا. نہیں ٹینشن نہیں لینی ہے اور یہ ٹینشن کا کام ہے. کیا مستقبل قریب میں اعتزاز احسن بھی پی ٹی آئی جوائن کر سکتے ہیں؟ یقیناً میں نے تو بشرا بھابھی کو کہا کہ آپ لڑیں اگر محترم اعتزاز احسن تھوڑا ان کو معالج نے ذرا اعتراض کرنے کو کہا ہے تو پھر یا علی لڑے ان کا بیٹا لڑے یا جو دوسرا بی بی لڑے. میرے خیال میں یہ تو کیا گرین سگنل دے دیا گیا ہے اعتزاز احسن صاحب کی؟ معاملات چلا رہی ہے چیئرمین تو بیرسٹر گوہر ہیں. نہیں یہ اعتزاز احسن صاحب والی اعتزاز احسن صاحب والی تو پنجاب سے آپ کنونشنز لیڈ کرنے جا رہے ہیں, پنجاب سے کنونشنز لیڈ کریں گے؟ جو والدہ یا ان کے گھر پہ حملہ کیا گیا ہے میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں. اور جس طرح جو ہے اس کو مربت کو لاہور میں گرفتار کیا گیا وہ بھی میں شدید مذمت کرتا ہوں, اس لیے کہ جس نے بھی کی ہے اس نے یہ صوبائی منافرت پھیلانے کی کوشش کی ہے, وفاق کو کمزور کرنے کی کوشش کی ہے. پنجاب اور کے پی کے ہی نہیں ہے بلکہ پنجاب کے وکلا اور خیبر پختونخوا کے وکلا کے درمیان ایک جو ہے خلیج پیدا کرنے کی کوشش کی ہے. اگرچہ میں نے وہ ہائی کورٹ میں ریٹ کر کے اللہ تعالیٰ نے کرم کیا اور ان کی مخلصی ہو گئی, لیکن جس نے بھی ڈیٹینشن آرڈر کیا وہ ڈپٹی کمشنر صاحبہ وہ محسن نقوی کی بھانجی ہے. اس کا مطلب ہے کہ کیئر ٹیکر نہیں, چیئر ٹیکر چیف منسٹر ہی نے جو ہے بیرسٹر مربت کو جو ہے بابا سلاسل کیا اور ان کو جو 4 دن ان کو جیل میں جو تکلیف دی گئی, انہوں نے بھوک ہڑتال کی اور ان کو کوئی سردی کے عالم میں بھی ان کو کوئی اوپر جو ہے کمبل ومبل نہیں دیا گیا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں شرمناک ہے اور مجھے اس لیے بھی شرمندگی ذاتی طور پر ہے کہ میں پنجاب میں اور لاہور میں ہوتے ہوئے بار میں ان کا حفاظت تحفظ نہ کر سکا. پنجاب سے کنونشنز لیڈ کرنے جا رہے ہیں کھوسا صاحب آپ؟ اب تو آج کی کیسز کے حوالے سے تھوڑے تفصیلات بتائیں. نواز شریف کی ہی ایک اور چال ہے الیکشن کو مؤخر کروانے کی, لیکن سپریم کورٹ نے کہہ دیا کہ یہ پتھر پر لکیر ہے اور مسلسل سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ اب مسجد کے دوا کو کسی قیمت پر برداشت نہیں کریں گے. لیکن سپریمو جو ہے امیر المومنین نواز شریف صاحب وہ جو ہے فیس نہیں کرنا چاہتے اور عالم نظیر تارڑ کے ذریعے انہوں نے بار کاؤنسلس کو اور بار ایسوسیشن کو جو یہ قراردادیں کی ہیں, اگرچہ اس میں لفظ تو ایسے ہیں لیکن انہوں نے کہا دیکھیں پھر یہ بات کھل جاتی ہے کہ حافظ آباد کی 1 سیٹ کیوں ہے, حافظ آباد سے خود جو ہے عالم نظیر تارڑ صاحب ہیں اور جہلم کی 2 سیٹیں کیوں ہیں. او بھائی یہ چیز ہے تو آپ بالکل نالش کریں, لیکن اس بنا پر الیکشن معاف کیجیے گا موقع نہ ہوگا نہ ہو سکتا ہے, سوائے اس کے کہ آپ نے اپنے آپ کو جو ہے مسلم لیگ نون نے اور نواز شریف صاحب نے اپنی جو ہے خفت
مٹائی ہے اور الیکشن سے اگر بھاگنا چاہتا ہے بائیکاٹ کرنا چاہتا ہے اسی بہانے پر تو اب آپ بائیکاٹ کریں. ابھی عمران خان سے آپ ملنے جا رہے ہیں, کن امور پر گفتگو کریں گے آپ؟ دیکھیں میں تو کیسز کرنے جا رہا ہوں, باقی ظاہر ہے کہ باقی باتیں ہوتی ہیں.